अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8 और मैं हूं सिद्रा अमीर। नाजरीन, हर तरफ एक ही सदा है, मैं कश्मीरी हूं। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की जेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास हुआ। काबीना ने पाकिस्तान के सरकारी नक्शे की मंजूरी दे दी है और इस सरकारी नक्शे में मकबूजा कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बनाया गया है। नक्शे की मंजूरी के बाद इमरान खान ने मुबारकबाद भी दी और कहा कि एक दिन यही पाकिस्तान का मुस्तकिल नक्शा होगा। इंशाअल्लाह ये दुआ हर पाकिस्तानी के दिल से निकलने वाली दुआ है और अब ये नक्शा अक़वाम मुत्तहिदा में भी पेश किया जाएगा। नाजरीन, आज ही के रोज़ वज़ारत ख़ारजा में 5 अगस्त के हवाले से अहम इजलास हुआ। इजलास में यौम इस्तेहसाल से मुतालिक एहतजाजी लाएहमल के हवाले से तफसीली मुशावरत की गई है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि आज पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें मसला कश्मीर पर मुत्तहिद हैं और शायद नाजरीन ये वो वाहिद मामला है जिस पर तमाम सियासी जमातें एक पेज पर हैं, वरना तो अव्वलीन तरजीहात एक दूसरे की नाकामियों पर नजर रखना और कारकर्दगी से भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना है। सिंध हुकूमत विफाक को नाअहल और विफाक सिंध हुकूमत को नाकाम कहता है और इसी मुकाबलाबाजी में अवामी मुश्किलात को नजरअंदाज किया गया कि अवामी मुश्किलात में फंसी इस अवाम की मदद के लिए फौज को आना पड़ा। वजीर आजम की हिदायत पर अब पाक फौज शहर कराची को मुश्किल से निकालने के लिए सरगर्म है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल की सरबराही में नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन ने शहर के बरसाती नालों की सफाई का बेड़ा उठाया है। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने यह मुतालबा किया है कि कराची की बेहतरी के लिए इसे आइंदा 5 साल फौज के हवाले कर दिया जाए। क्या हमारे पास यही आखिरी ऑप्शन है? नाजरीन, आने वाले दिनों में मजीद बारिशें होने वाली हैं और खुदा करे ये बारिशें रहमत हो, जहमत ना बने। कश्मीर बन गया पाकिस्तान। मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान के नक्शे में शामिल। विफाकी काबीना ने सरकारी नक्शे की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान का इकदाम कश्मीरियों की आज़ादी में कितना मुअव्विन साबित होगा, प्रोग्राम में बात करेंगे। कश्मीरी भाइयों से यकजहती के लिए कल यौम इस्तेहसाल मनाया जाएगा। पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें मसला कश्मीर पर मुत्तहिद हैं। दुनिया को भी जागना होगा। प्रोग्राम में मोदी गर्दी पर तफसील से रोशनी डालेंगे। और कराची में नालों की सफाई का काम भी फौज पर आन पड़ा है। क्या हर मुश्किल का हल फौज ने ही निकालना है? इस पर भी गुफ्तगू होगी। प्रोग्राम का आगाज एक हौसला अफजा खबर से। कोरोना केसेस में वाज़ेह कमी आने के बाद पंजाब हुकूमत ने स्मार्ट लॉकडाउन खत्म कर दिया। साथ ही सर्विसेज, जनाह और दीगर बड़े अस्पतालों में कोरोना वार्ड्स को बंद कर दिया गया है और अब मजीद नौकरियां, कारोबार और सेक्टर्स को खोलने के लिए सिफारिशात NCOC को भिजवाई जा रही हैं, जिसमें शादी हॉल्स, रेस्टोरेंट्स, बिजनेस सेंटर्स, सियाहती मकामात, सिनेमा, थिएटर्स, स्पोर्ट्स क्लब्स और पार्क्स भी शामिल हैं। इस सिलसिले में हतमी फैसला NCOC के इजलास में किया जाएगा। कोरोना केसेस में कमी के बाद से सूबाई हुकूमतों पर कारोबार को मुकम्मल बहाल करने के लिए दबाव बढ़ता जा रहा है। एक जानिब पंजाब काबीना की ये सिफारिशात, दूसरी जानिब ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन भी 15 अगस्त से स्कूल्स खोलने पर बजिद है। उनका ये कहना है कि हुकूमत इदारे सील करे या गिरफ्तारियां, स्कूल्स हर सूरत खुलेंगे। साथ ही ये भी बता दिया कि SOPs पर अमल दरामद करते हुए सीनियर क्लासेस को पहले और जूनियर्स को बाद में बुलाना शुरू करेंगे और डबल शिफ्ट्स में क्लासेस होंगी। SOPs के मुताबिक हम तालीमी अदारे इंशाल्लाह 15 अगस्त से खोल रहे हैं। अगर गवर्नमेंट इसमें हमसे निगोशिएट करना चाहे, वेलकम। हम उनके राय को एहतराम भी करेंगे और कोशिश करेंगे कि जहां ज़रूरत है बेहतरी की, हम उसमें बेहतरी भी लाएं। आप हम पे डंडे बरसाएं, इंशाल्लाह हम आपके लॉन्ग मार्च के साथ इस्तकबाल करेंगे। पूरा पाकिस्तान आएगा लॉन्ग मार्च के लिए। पूरा पाकिस्तान, असातिज़ा, हमारे टीचर, हमारे स्कूल मालकान हथकड़ियों के लिए तैयार हैं, जेलों के लिए तैयार हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। चौहान साहब, सबसे पहले तो खुशाइन बात है कि स्मार्ट लॉकडाउन ने काम कर दिखाया और बिलाखिर अब अच्छी खबरें सुनने में आ रही हैं। ये बताइएगा कि पंजाब में क्या क्या खोलने जा रहे हैं आप? मरहलावार होगा ये सिस्टम? क्या क्या तरजीहात हैं आपकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर और फिर पंजाब के अंदर कोरोना वायरस का फैलाव जो रुक गया है,
اور کرونا وائرس کے اوپر جو ہم نے قابو پا لیا ہے، میں اس میں سب سے پہلے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کروں گا کہ ان کی ایک انتہائی زیرک، حکیمانہ، دانشمندانہ اور ویجیلنٹ قیادت اور پالیسی کے اندر یہ سارا معاملہ جو ہے وہ کنٹرول کیا گیا. اور پھر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کو خصوصاً کہ جو جنوری کے دوسرے ہفتے سے لے کے آج تک کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں فرنٹ فٹ پہ کھڑے ہیں، اور جس کا اعتراف سپریم کورٹ نے کل ہیئرنگ کے اندر جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کیا اور اپریشیٹ کیا، اور پنجاب حکومت کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب کے اندر کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے حوالے سے بالکل ایگزیکٹ، کریکٹ، اپروپریٹ اور آپٹیمل جو ہے وہ ڈیسیژنز بھی اور پالیسیز بھی جو ہے وہ اڈاپٹ کی گئیں اور میئرز اڈاپٹ کیے گئے، جس کی وجہ سے کرونا وائرس پنجاب کے اندر کنٹرول ہوا. سب سے پہلے تو وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اور وزیر اعظم پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کو خراج تحسین. دوسری چیز، آج ہماری کیبنٹ کمیٹی برائے انسداد کرونا وائرس کہ جو جنوری کے تیسرے ہفتے سے جو ہے وہ ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے قائم کی ہوئی ہے، اس کا آج اجلاس ہوا، اور اس میں ہم نے NCOC کو اپنی سفارشات دی ہے کہ شادی ہال، آپ کے سینما گھر، تھیٹرز، بڑے بڑے بزنس سینٹرز اور ریسٹورنٹس اور جتنے آپ کے تفریحی مقامات ہیں، ان تمام کو اب کھولنے کی اجازت دی جائے. اور کل آئی تھنک سو کہ NCOC کی میٹنگ میں یہ سفارشات سبمٹ ہوں گی، اور امید ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کر لیا جائے گا، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں جو ہے وہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ ہم اس کو اوپن کر دیں گے. اور پھر وہی بات کہوں گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے جس دل جمی کے ساتھ، جس خشوع اور خضوع کے ساتھ پہلے دن سے جنوری کے مہینے سے لے کے آج تک اس پورے ایشو کو ایڈریس کیا، 18 ارب روپے کا ٹیکس ریلیف دیا، پہلے جناب پچھلے فائنینشیل ایئر میں 56 ارب روپے کا اس فائنینشیل ایئر کے اندر ریلیف دیا، اور تقریباً 16-17 ارب روپیہ جو ہے وہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مختلف قسم کی انسٹالیشنز، ہسپتال، اکوپمنٹ، پیریفرلز اور ہر قسم کی جناب اشیاء کی خرید کے لیے جناب وہ مختص کرنے کے بعد فرنٹ فٹ پہ لڑ کے جو ہے وہ سارے معاملات کو کنٹرول کیا. یہ قابل سب تحسین ہے سردار عثمان بزدار صاحب. چوہان صاحب، پرائیویٹ سکولز اور خاص کر جو تعلیمی ادارے ہیں، ان تمام کے لیے کیا سفارشات ہیں اور کب سے ان کو کھولا جائے گا؟ چونکہ پرائیویٹ سکول ایسوسی ایشن بھی بضد ہیں کہ 15 اگست سے وہ ادارے کھولنے کے لیے کہہ رہے ہیں. کیا سفارشات ہیں، کیا SOPs ہیں، اور کیا ان کے اس مطالبے کو مانا جائے گا؟ دیکھیں، آپ کے سامنے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اور کرونا وائرس کے خلاف جنگ کے لیے ہم نے NCOC ایک وفاقی ادارہ قائم ہے، جس کو چیئر جو ہے وہ اسد عمر صاحب کر رہے ہیں. بیسیکلی وہاں سے سب ڈیسیژنز ہوتے ہیں، صوبوں کی طرف سے سبمیشنز جاتی ہیں، پروپوزل جاتی ہیں، رائے جاتی ہے. وہاں سے ایک ڈیسیژن وزیر تعلیم جو وفاقی چودھری شفقت محمود صاحب ہیں، انہوں نے تمام صوبائی جناب وزیر تعلیم جتنے ہیں ان کی کنسلٹیشن کے ساتھ، ان کے ساتھ میٹنگ کر کے 15 سپتمبر کا جو ہے وہ ایک ڈیسیژن کیا ہوا تھا. آگے وقت کے ساتھ جو ڈیسیژن ہوگا وہ حکومت کی پالیسی ہوگی اور وہ ماننا پڑے گا. ابھی جو آپ کسی کا کلپ سنا رہے تھے، مجھے نہیں پتا وہ کون ہے، میں تو حیران ہوں کہ وہ تعلیم کے شعبے سے ان کا تعلق ہے، لیکن وہ جس انداز سے بات کر رہے تھے وہ مجھے نہیں لگتا کہ جانا کوئی وہ بات ان کو زیب دیتی تھی. یا ہم نے کوئی اپنی حکومت کے بچاؤ کے لیے یا اپنی حکومتی لیڈرشپ کے بچاؤ کے لیے یہ سارے میئرز اڈاپٹ نہیں کر رہے. یہ ملک اور قوم اور ریاست اور معاشرے اور سوسائٹی کو کہ جو پوری دنیا کے اندر ہر ملک جنگ لڑ رہا ہے، ہم بھی ایک جنگ لڑ رہے ہیں، اور ہم بچوں کو جو ہے اسی کرونا وائرس سے بچانے کے لیے یہ ساری پالیسیز بنی ہوئی ہیں. جو وفاقی حکومت اور NCOC فیصلہ کرے گی وہ انشاءاللہ پابند ہوں گے، ہم بھی پابند ہوں گے، وہ بھی پابند ہوں گے، اس کے مطابق ساری چیزیں ہوں گی. اچھا چوہان صاحب، ہم نے گزشتہ عید پر دیکھا کہ عید کے بعد صورتحال کرونا کیسز کے حوالے سے خاصی اچھی نہیں رہی. ابھی تک تو اس عید کے بعد صورتحال کچھ بہتر ہے، لیکن کچھ دوسرا امپیکٹ سامنے آتا ہے، صورتحال یکسر بدل جاتی ہے. تو اس حوالے سے کیا تیاریاں ہیں؟ کیا کچھ فیصلوں پر دوبارہ سے غور کیا جاتا ہے، خدا نہ خواستہ نتائج برعکس آتے ہیں تو؟ دیکھیں، اللہ پاک کرم کرے، اس میں اللہ پاک کا خصوصی عنایت اور خصوصی کرم ہے کہ ابھی تک دنیا کے آدھے سے زائد ممالک پھیلاؤ کے کا شکار ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم جو ہے وہ خاتمے کی طرف بڑھ چکے ہیں. اس میں اللہ پاک کا خصوصی کرم بھی ہے. اس کے بعد ہماری قیادت عمران خان صاحب نے جس طریقے سے ساری چیزوں کو سمارٹ لاک ڈاؤن کے ذریعے سے جہاں پہ غربت کو بھی ایڈریس کیا، لا لیسنس بھی کریٹ نہیں ہونے دی، سول نافرمانی کا ماحول بھی کریٹ نہیں ہونے دیا. 6-7-8 کروڑ کی وہ آبادی کے جو لوور مڈل کلاس، پور کلاس کی تھی، جو ڈیلی ویجر اور ڈیلی ارنرز تھے، ان کے لیے ایک پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا ریلیف پیکیج بھی لے کر آئے. یہ ساری چیزیں ایٹ اے ٹائم جناب اس کو ایگزیکیوٹ کیا سائملٹینیسلی، اور یہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ ڈیسیژن ہوئے ہیں.
خدا نہ خواستہ بھی کہ دوبارہ وہی سامنا کرنا پڑتا ہے جو چھوٹی عید کے بعد ہے، تو پھر اس کے مطابق ڈیسیژنز ہوں گے. لیکن اب امید ہے کہ انشاءاللہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ڈکلائن کی طرف جائیں گی، کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے حوالے سے انکریمنٹ کی طرف سے جائیں گی. اچھا چوہان صاحب، یہ جتنے بھی ادارے کھولنے کی یا کاروبار بحال کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں اور انہی میں اسکولز بھی شامل ہیں، ان کے حوالے سے پرانی ایس او پیز ہیں یا کچھ نئی ایس او پیز بنائی جا رہی ہیں اور اس پر عمل درآمد کروانے کے لیے غور کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں ایس او پیز تو وہ پرانی ہے، اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ اگر ریسٹورنٹ کھلے تو اسی کے ساتھ کھلیں گے، تعلیمی ادارے کھلے تو اسی کے ساتھ کھلیں گے، تفریح گاہیں کھلیں تو اس کے ساتھ ہی کھلیں گی، تھیٹر اور سینما گھر کھلے تو انہی ایس او پیز کے ساتھ کھلیں گی، اور اس کے اوپر پھر امپلیمنٹیشن تو کرنا پڑے گا. اور کچھ جگہ ایسی ہیں کہ جہاں پہ تو امپلیمنٹیشن کرنا آسان ہے. ریسٹورنٹس کے اندر چیک اینڈ بیلنس کرنا بھی آسان ہے، ریاست کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے، پولیس کی طرف سے. تھیٹرز کے اندر بھی چیک اینڈ بیلنس کرنا آسان ہے، سینما گھرز کے اندر بھی آسان ہے. ٹھیک ہے، تفریحی مقامات کے حوالے سے تھوڑا سا چیزیں جناب انڈر کنٹرول نہیں رہتی، لیکن یہ جو باقی جگہیں ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ تو کنٹرول کرنا بنسبتاً باقی جناب تفریحی مقامات کی نسبت آسان ہے، اور جب یہ اوپن ہوگی تو ایس او پیز کے ساتھ ہی اوپن ہوگی. اچھا چوہان صاحب، میں آپ سے اسکولز کے حوالے سے بات کر رہی تھی. اب چونکہ پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ چاہے گرفتاریاں ہوں، چاہے کچھ بھی ہو، 15 اگست سے وہ اسکولز کھولیں گے. اگر وہ کچھ ایسا کرتے ہیں تو ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگی، یا پھر مذاکرات مطالبات کا راستہ بھی ہے؟ سدرا وہ نہیں ایسا کریں گے، اور نہ انہیں ایسا کرنا دیا جائے گا. یہ پاکستان ہے، یہ 21ویں صدی کی جناب ریاست ہے، یہ بنانا ریاست نہیں ہے جہاں پہ ملک اور قوم کی بہتری کے لیے اگر کوئی جنگ لڑی جا رہی ہو تو اس جنگ کے اندر کوئی کہے کہ جناب ہم نے ریاست کی پالیسی سے الٹ چلنا ہے. اس طرح نہیں ہوتا. اور ریاست کو چلانے والے اس وقت جو ارباب بست و کشاد ہیں، حکمران ہیں، انہیں بھی پتہ ہے کہ کس کس طبقے کا کس کس شعبے کے کیا کیا معاملات ہیں. اس کے مطابق فرام ڈے فرسٹ سے چیزوں کو ایڈریس کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ 15 ستمبر سے پہلے اگر چیزیں 100% قابو میں آ جاتی ہیں تو پھر وفاق دیکھے گا، این سی او سی دیکھے گی. وزیر تعلیم چودھری شفقت صاحب وفاقی جو ہے نا وہ باقی صوبائی وزرائے تعلیم سے مشورے کے بعد اور صوبائی حکومتوں کے مشورے کے بعد پالیسی بنائیں گے. لیکن یہ نہیں ہوگا کہ پالیسی کوئی اور بنی ہو تو کوئی آگے سے کہے جناب کہ ہاں جی ہم کچھ اور چلیں گے. لیکن چوہان صاحب، اس سے پہلے شادی ہالز کھل گئے، وہاں پر شادی کی تقریبات ہوں گی، ولیمے کی تقریبات ہوں گی، لوگ آئیں گے وہاں پر. اب جس طرح سے ہو بھی رہا ہے ایسا، تو پھر پرائیویٹ اسکولز والے تو یہ بات کریں گے نا کہ ادارے بھی کھلنے چاہیے، وہاں پر بھی تعلیمی سرگرمیاں شروع ہونی چاہیے. تو میں نے آپ کو بتایا ہے نا، جب چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ طے ہو جائیں گی جو ہے نا، اس پہ اب اتنا زیادہ چیز کو جو ہے نا آپ کیوں ان کو جو ہے نا کچھ زیادہ ہی غم اور غصے کے اندر لانے کی کر رہے ہیں. ٹھیک ہوگا اگر اگلے ایک ہفتے کے اندر پتہ چل جاتا ہے جی کہ بالکل ہی نیچے چلا گیا کرونا وائرس، 100% جناب اس کی ایلیمینیٹ ہو گیا ہے، تو ہمیں شوق تو نہیں ہے کہ ہم اپنے تعلیمی ادارے بند رکھیں. آپ کے بھی بچے ہیں، میرے بھی بچے ہیں، اسی طریقے سے ساروں کے بچے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کے بھی بچے ہیں، وہ بھی اسکولوں کالجوں میں پڑھتے ہیں. دھمکیاں میں پریس کانفرنس کی گئی نا پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کی جانب سے، تو میں اس لیے آپ سے سوال کروں کہ آپ کی کنسیڈریشن میں ہے یہ معاملہ؟ یہ پولیٹیکل سٹینٹس ہوتے ہیں، یہ پولیٹیکل سٹینٹس ہوتے ہیں، پولیٹیکل سٹینٹس ہوتے ہیں. ہمیں پتہ ہے یہاں پر اس وقت جس شعبے کے جو ایشوز ہیں ہم نے اس کو دیکھنا ہے. ہم نے بچوں کو بھی جو ہے نا وہ خراب تو نہیں کرنا. ہم بچوں کو کرونا وائرس کا جناب وہ پتہ لگے جی کہ ساری پاکستان کی جناب اسکول اور کالج کی جتنی بھی جنریشن، اور جو آئی تھنک سو کہ پاکستان کی باقی آبادی کی نسبت جو ہے نا وہ 70% یہ بنتے ہیں، 30% جو ہے نا وہ نوجوانوں سے اوپر کی جو ہے نا جنریشن ہے. جو 70% نوجوان ہیں ان کی اکثریت کالج اسکولس کے اندر جاتی ہے. اب ہم ان کو کرونا وائرس کا شکار کروا دیں؟ انشاءاللہ جو فیصلہ ہوگا ملک اور قوم اور ریاست اور معاشرے کی بہتری کے لیے ہوگا. ٹھیک ہے چوہان صاحب، کیا کوئی اس کے علاوہ پلان بی تیار کر رکھا ہے پنجاب حکومت نے؟ بھائی آپ کو علم ہے کہ جنوری کے مہینے سے کیبنٹ کمیٹی برائے انسداد کرونا وائرس، ٹھیک ہے جی، یہ جنوری کے مہینے سے قائم ہے. حالانکہ فیبرری کے آخری 3 دنوں کے اندر پہلا جو ہے وہ کیس آیا تھا. 1.5 مہینہ پہلے ہی سردار عثمان بزدار صاحب نے چیزوں کا ادراک کرتے ہوئے سارے معاملات بنا لیے تھے. اس کی میٹنگ ہفتے میں 2 دفعہ لازمی ہوتی ہے، اور ڈے بائی ڈے جو ہے وہ جتنے ایشوز ہوتے ہیں ان کو ایڈریس کیا جاتا ہے. یہاں پلان بی سی ڈی ای ایف زیڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہر روز جو ہے نا جو نئی سچویشن بنتی ہے اس کے مطابق کیبنٹ کمیٹی بیٹھتی ہے. میں بھی اس کا ممبر ہوں، جناب باقی بھی سارے ممبر ہیں، اور سی ایم خود اس کو پریزائڈ کرتے ہیں اکثر، اور اس میں سارے فیصلے ہوتے ہیں. تو وقت کے ساتھ ساتھ جو سچویشن بنے گی اس کے مطابق ڈیسیژنز ہو جائیں گے.
चौहान साहब, बिला शुबा पंजाब के अंदर कोरोना केसेस के हवाले से मामलात को अच्छे तरीके से हैंडल किया गया और यही वो नताइज सामने आ रहे हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि अभी ईद के बाद हफ्ता डेढ़ हफ्ता मजीद देख लेते ताकि मजीद मुस्बत नताइज सामने आते? अभी ये स्मार्ट लॉकडाउन को कुछ जल्दी नहीं खत्म कर दिया गया? असल में मसला ये है कि अगर स्मार्ट लॉकडाउन ना ख़त्म किया होता ना ये लॉकडाउन, तो आपने इस वक्त मेरे से क्वेश्चन ये पूछना था कि क्या ये अच्छा नहीं है कि जनाब लॉकडाउन ख़त्म करके स्मार्ट लॉकडाउन कर दिया जाता? ये चीज़ें हर सूरत में रहनी है, ठीक है ना। सवाल हर सूरत में आप जनाब पब्लिक ने भी और बाकी लोगों ने भी, मीडिया ने भी ये करने हैं। अब हमने खोल दिया तो आप कह रहे हैं क्यों खोले, हमने ना खोला हो तो इस वक्त आप अग्रेसिवली सवाल पूछ रही होती कि जुल्म हो गया, जबर हो गया, ताजर लुट गए। लेकिन अभी तो मैं ये कह रही हूँ कि ये इक़दाम काबिल सताइश है। हाँ, तो अब बेगम रहे, इंशाल्लाह ठीक होगा। जो हालात और वाक़यात सर्कमस्टेंसेस होंगे उसके मुताबिक बर वक्त डिसीजन पंजाब हुकूमत लेगी, वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में। ठीक है, आप पूरी उम्मीद है कि आगे जाकर मुस्बत नताइज सामने आएंगे, कोई ऐसी सूरत हाल नहीं सामने आएगी कि फिर से कोई ऐसा स्टेप लेना पड़े? चौहान साहब, आपने वक्त दिया, आपका शुक्रिया। ब्रेक लेते हैं प्रोग्राम में, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। कोरोना गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान ने वो कर दिखाया जो कोई और ना कर पाया। अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट में बरमिला एतराफ सामने आया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने यह कहा कि हमसाया मुमालिक ईरान और भारत में कोरोना केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा देखा गया। 22 करोड़ आबादी वाले ही ब्राजील में 27 लाख केसेस, 92,000 हलाकतें, लेकिन पाकिस्तान के केसेस 3.25 लाख के लगभग, हलाकतें भी तकरीबन 6,000। लेकिन कमाल कर दिखाया पाकिस्तान ने। अमरीकी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने मुकम्मल लॉकडाउन से मुतालिक WHO का मशवरा मुस्तरद करके स्मार्ट लॉकडाउन का दरमियानी रास्ता निकाला। लॉकडाउन, अब स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। स्मार्ट लॉकडाउन का मतलब ये है कि अब हमें खोलनी पड़ेंगी चीज़ें। मेरे से अगर वो पूछ लेते सुबह तो मैं कभी इस तरह का लॉकडाउन ना होने देता। आपको पूरा लॉकडाउन नहीं करना चाहिए, इस लॉकडाउन को कम करना शुरू करें। हमने ये जो आज फैसला किया है लॉकडाउन को खोलने का, ये हम इसलिए कर रहे हैं कि हमारे मुल्क के अंदर लोग बड़ी मुश्किल में हैं इस वक्त। 6 लोग एक कमरे के अंदर घुसे हुए हैं। मैं उनको कहूँ लॉकडाउन हो जाओ, ना खाना मैं उनको पहुंचा सकता हूँ, ना कुछ दे सकता हूँ। अब वो रिस्पॉन्स जो करना चाहिए था, अब वो हम कर रहे हैं। ये लॉकडाउन डंडे से मेंटेन नहीं होगा। अगर ये हमारा लॉकडाउन कामयाब होता है, जितनी जल्दी कामयाब होता है उतनी जल्दी हम वापस अपने कारोबार खड़े कर सकते हैं। स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। और नाजरीन, एक वक्त ऐसा भी आया जब सियासतदान, डॉक्टर्स और माहिरीन नाउम्मीद हो गए थे। मरीजों के इलाज के लिए जगह और वसाइल भी कम पड़ने लगे थे। ऐसे में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस वक्त मुल्क भर में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 25,000 रह गई है, जबकि इन्फेक्शन की शरह 25% से कम होकर 4% रह गई है। बात करने के लिए डॉक्टर प्रोफेसर अकरम साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। डॉक्टर साहब, आज से 1-1.5 महीना पहले जब हम ये डिस्कशन करते थे कि शायद इतना बड़ा डिजास्टर होगा कि हमारा मेडिकल सिस्टम, हमारा हेल्थ सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, हमारे पास अस्पतालों में जगह कम पड़ जाएगी, लेकिन आज सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह बरक्स है। क्या समझते हैं आप, ये लॉकडाउन काम कर गया या साइंटिफिक रीजन कुछ और है? बहुत शुक्रिया जी। देखें, डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला ने बहुत करम किया और हमारा जो आर फैक्टर 2.5 पे था, 2.5 पे था, जो कि बहुत ही ज़्यादा जो एक ट्रांसमिशन को इंडिकेट करता है, वो इस वक्त 0.5 से भी कम है। 1 से कम होना उसका बहुत अच्छी चीज़ है, तो वो आधे पॉइंट से कम है। और मैं इसमें जो मेन फैक्टर है जो आपने सवाल किया, वो मैं आपको ये बताता चलूँ कि 50% ऐसा फैक्टर है जिसका हमें नहीं पता कि क्या वजह है। पूरी दुनिया ये स्ट्रगल कर रही है ये ढूंढने के लिए कि क्या वजूहात हैं। बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। एक तो डेफिनेटली गवर्नमेंट को क्रेडिट जाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो भी किया हो सकता है उसकी वजह से काफ़ी हद तक ये कंट्रोल हुआ हो, चाहे जो स्मार्ट लॉकडाउन था या किसी किस्म का ट्रांसमिशन कम हुई जो भी करने थे। दूसरा, जो मौसमी तब्दीली आई, देखें आज ही हमारा मेरा अपना रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ है यूरोप से,
بہت بڑا ایک جرنل ہے، یورپین جرنل آف انفیکشس ڈیزیزز، اور اس میں ہم نے یہی شو کیا، میٹا انالیسس تھا جو بہت سارے ملکوں کا انالیسس تھا، تو اس میں یہ شو کیا کہ گرم ممالک میں ٹرانسمیشن اس کی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے، اور ایک دم کم ہو جاتی ہے جب گرم ممالک میں گرمی زیادہ ہوتی ہے. اور دوسرا، جب موئسچر زیادہ ہوتا ہے تو اس سے بھی یہ کمی آ جاتی ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ڈراپلیٹ، جو ایروسولز ہوتے ہیں، جن کو ہم بہت چھوٹے پارٹیکلز ہوتے ہیں جو ہماری تھوک کے ساتھ نکلتے ہیں منہ سے بولنے میں، چینک مارنے سے، وہ 0.5 مائکرون سے کم ہوتے ہیں. تو ان کا ویلوسٹی ایک بندے سے دوسری بندے جانے کی بہت تیزی سے، وہ تقریباً چند سیکنڈ میں تقریباً 8-9 فیٹ طے کر لیتے ہیں ڈسٹنس. لیکن جب برسات کا موسم ہوگا، جب بارشیں زیادہ ہوں گی، جب موئسچر زیادہ ہوگا تو وہ ہیوی ہو جاتے ہیں، تو اتنی تیزی سے ٹرانسمیشن نہیں کر سکتے، وہ بیٹھ جاتے ہیں زمین پہ یا مختلف سرفیسز پہ. تو کچھ یہ وجہ ہے. کچھ وجہ یہ بھی ہے کہ ہم الحمدللہ کہ ہم کیونکہ مسلمان ہیں، ہم ظاہر ہے صفائی ہماری نصف ایمان ہے، اور ہماری عورتیں زیادہ تر گھر میں رہتی ہیں، تو 50% جو ورک فورس ہے وہ تو ہماری ہیں ہی عورتیں جو گھر پہ رہتی ہیں، اور اس کی وجہ سے بھی ٹرانسمیشن بیہیویئرل ہمارا ایک نیچرلی وہ کم ہوتی ہے. تیسری ایک اور وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم جو ہیں خود کیونکہ بی سی جی ویکسینیشن ہم نے تقریباً سب کو ہوئی ہوتی ہے بچپن سے ٹیوبرکلوسس کی خاطر، تو اس کی بھی ایک وجہ سامنے آ رہی ہے جس کو ہم اسٹڈی کر رہے ہیں، اور ہماری ریکمنڈیشن ابھی آئی تو نہیں، شاید وہ آ جائے گی کہ 50 سال کے بعد بی سی جی ویکسینیشن کیوں نہ دوبارہ لگا دی جائے، یا جن کو نہیں لگی ان کو لگا دی جائے، کیونکہ وہ ٹی سیل میڈیٹڈ امیونٹی دیتی ہے جس کو ہم انیٹ. ڈاکٹر صاحب، کیا ایسی سچویشن میں یہ کہنا درست ہوگا، کیونکہ پہلے پریڈکشنز کچھ اس طرح سے کی جا رہی تھی کہ اگست، سپتمبر، اکتوبر میں کورونا مزید زیادہ شدت سے سر اٹھائے گا، کیا اب یہ کہنا درست ہے کہ پیک ٹائم آ کر کورونا کا گزر چکا، اب یہ خاتمے کی جانب جا رہا ہے؟ نہیں، یہ کہنا بہت قبل از وقت ہوگا. ابھی بھی اس وقت بھی موجود ہے کرونا، اور ابھی نئے کیسز بھی ہو رہے ہیں، ہم روز دیکھ رہے ہیں، اور اس وقت ڈیتھس بھی ہو رہی ہیں، چاہے ان ڈیتھس کی شرح کافی کم ہو گئی ہے، وہ 1 درجن ڈیتھس رہ گئی ہیں پورے دن میں، کہیں پہ ہم 1 گھنٹے میں 3 اموات ہو رہی تھیں. تو لیکن اس کا پوٹینشیل موجود ہے. دیکھیں، جب تک آخری کیس بھی رہتا ہے ہمارے معاشرے میں تو اس کی ٹرانسمیشن کا پوٹینشیل موجود ہے، اور اس لیے ہمیں بہت زیادہ کیئرفل ہونا پڑے گا. ابھی دیکھیں جو عید پہ ہوا، جو عید القربان پہ ہوا، قربانی کی عید پہ ہوا، عید الاضحیٰ پہ، اس کا ابھی افیکٹ نہیں آیا. اگر اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا افیکٹ ہوا ہو، لیکن اس کا افیکٹ ہم دیکھیں گے ہفتے یا 10 دن بعد. لیکن سب سے بڑا جو چیلنجنگ وقت ہمارے لیے آ رہا ہے وہ اس وقت محرم آ رہا ہے، کیونکہ محرم میں مجالس ہوتی ہیں، اور بہت لمبی مجالس ہوتی ہیں، اور اس میں تعزیے بھی نکلتے ہیں، جلوس بھی نکلتے ہیں، اور وہ بہت کلوز کانٹیکٹ ہوتا ہے. اگر ہم نے محرم میں یہ کنٹرول نہیں کیا تو بہت زیادہ پیک خدا نخواستہ یہ آ سکتی ہے. اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت ہمیں اور بھی زیادہ ضرورت ہے، پہلے سے بھی زیادہ، کیونکہ آگے پھر سردی بھی آنا شروع ہو جائے گی، اور سردی میں جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جو سرد ممالک ہیں وہاں پہ یہ ایک دم پھیلتا ہے تیزی سے یہ وائرس. سم ہاؤ یہ چیزیں ابھی ہم سمجھ رہے ہیں، شروع پہ ہمیں ان چیزوں کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن اب ڈیفینیٹلی جو سب سے گرم ممالک ہیں ان میں ان کی شرح کم ہو رہی ہے، جو سب سے سرد ممالک ہیں ان میں یہ شرح زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب، ایک چیز مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ ایران کے اندر اب چونکہ کورونا وائرس کی سیکنڈ ویو آئی ہے، اور روزانہ کی بنیاد پر 200-250 ہلاکتیں معمول کے مطابق ہو رہی ہیں، ایران کا موسم بھی تقریباً پاکستان جیسا ہے، کیا مختلف ہے وہاں پر پاکستان سے؟ دیکھیں، ایران کا جس ایریا میں ہے وہ تھوڑا سا سردی والا ایریا ہے، پہاڑی ایریا ہے، جہاں پہ زیادہ ان کی شرح، جو ان کے پلینز ہیں جہاں پہ زیادہ گرمی ہے وہاں پہ اس کی شرح ابھی بھی اتنی کم ہے قدرے. اور انڈیا میں دیکھ لیں تو انڈیا کا سچویشن اور ہے، جہاں بہت زیادہ اس نے تباہی مچائی. وہاں پہ جب یہ سپل اوور ہو کے یہ بیماری گاؤں میں چلی گئی، دیہی علاقوں میں چلی گئی. پاکستان میں ایک اچھی چیز یہ ہے کہ یہ بڑے شہروں تک زیادہ تر محدود ہے بخاری بیماری. جو بڑے شہر لائک پنڈی، پشاور، اسلام آباد پنجاب میں، لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ اور کراچی اور حیدرآباد، جب یہ خدا نخواستہ جب دیہی علاقوں میں چلی جاتی ہے، گاؤں میں چلی جاتی ہے، جیسے
इनफैक्ट इंडिया ने जब तक कंट्रोल थोड़ा बहुत किया वो जब बड़े शहरों में थी, जब उनके गांव में गई तो गांव में इसका कंट्रोल हमारे लिए भी बहुत मुश्किल होगा अगर ये खुदा न खास्ता ट्रांसमिट हुई गांव में तो, क्योंकि ये इसका डायरेक्ट तल्लक है पॉपुलेशन डेंसिटी से। पॉपुलेशन डेंसिटी जब ज़्यादा होगी तो इसकी कम्युनिकेशन ज़्यादा होगी, लेकिन गांव में क्योंकि इंडिया के गांव भी बहुत बड़े बड़े गांव हैं, वहाँ की आबादी भी बहुत बड़ी है, इसलिए जब इसने स्पिल ओवर हुई शहरों से गांव में तो गांव में ज़ाहिर है हेल्थ की फैसिलिटीज़ भी नहीं है और गांव में SOPs की इम्प्लीमेंटेशन भी बहुत मुश्किल होगी इसकी प्रिवेंशन की। तो इसलिए वो अल्लाह ना करे कि ये हो, जिसका हमें ख़तरा है कि ये ईद जो अभी गुजरी है इस पे और अब मुहर्रम पे कि वहाँ अच्छा डॉक्टर साहब, अभी जो सिचुएशन है सिलेक्टिव लॉकडाउन को खत्म करने का ये जो सामने तजवीज़ आ रही है और खासकर पंजाब के अंदर स्मार्ट लॉकडाउन को खत्म भी कर दिया गया, मैं अभी इससे बात भी कर रही थी, क्या ये कबल वक्त है, क्या ये दुरुस्त है इतनी जल्दी इदारों को खोल देना, बहाल कर देना कारोबार को? अभी क्या 1-1.5 हफ्ता ईद गुजरने के बाद इंतजार करना चाहिए था, ये फैसला दुरुस्त है अभी? देखें छोटी ईद जो गुजरी ईद उल फितर, अगर आपको याद हो तो वहाँ पे ट्रांसमिशन एकदम एक्सेलरेट की और उस ट्रांसमिशन का इफेक्ट आया 2 से 3 हफ्ते बाद ईद के। जाहिर है ये इंक्यूबेशन पीरियड है, तो वो एक ऐसा वक्त था कि जहाँ पे ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा हुई और एकदम एक्सेलरेट की और फिर जब वो केसेस ख़त्म हो गए अब तो हम अपनी नेचुरल ट्रांसमिशन पे चले गए जो कि लो ट्रांसमिशन है हमारी कंट्री बिकॉज ऑफ द वेदर, बिकॉज ऑफ आर BCG वैक्सीनेशन, बिकॉज ऑफ क्लोरोक्विन यूज इन मलेरिया एंड जेनेटिकली अल्हम्दुलिल्लाह वी आर प्रोटेक्टेड। तो डेफिनेटली अभी इस ईद का इट्स टू प्रीमेच्योर और मैं समझता हूँ कि अभी सिलेक्टिव लॉकडाउन रहने चाहिए और मैं समझता हूँ मुहर्रम क्या जो SOPs हैं वो हमें उनसे नेगोशिएट करने चाहिए अहले तशरीह से और उनको भी इस चीज़ का मार्जिन देना चाहिए कि इस दफ़ा मुहर्रम वो भी डिफरेंटली मनाएं, ये बहुत ज़रूरी होगा। और मैं ये समझता हूँ कि जब तक अगर हुकूमत ये चाहती है कि ये इसको ख़त्म करें लॉकडाउन तो उसको फिर सैम्पलिंग बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी और रैंडमाइज सैम्पलिंग करनी पड़ेगी। हम सैम्पलिंग इतनी कम कर रहे हैं इस वक्त कि उससे हमें ये कहना मुमकिन नहीं है कि इस वक्त पॉपुलेशन में किस कदर कितनी वबा ये है। हम सिर्फ इसको इस बेस पे कह रहे हैं कि हॉस्पिटल में कितने लोग आ रहे हैं या बुखार कितनों को हो रहे हैं, टेस्ट कितने करा रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि टेस्टों की शरह भी तकरीबन 10% है जिस तरह हमारी कैपेसिटी 100% थी। आज भी अगर हम टेस्ट ज्यादा करेंगे तो हम ज्यादा केसेस देखेंगे। तो इसलिए देखें अगर कोई दुकानें किसी मोहल्ले को खोलना चाहते हैं हम तो फिर उधर कम से कम हम रैंडमाइज सैम्पलिंग 1000 बंदे की 2000 बंदों की करें ताकि हमें पता लगे कि पॉपुलेशन में ये किस कदर है इस वक्त की बीमारी। डॉक्टर साहब आपका ये कहना है कि सिलेक्टिव लॉकडाउन को अभी खत्म नहीं करना चाहिए, मुहर्रम के हवाले से खासकर गौर करना चाहिए, रैंडम सैंपलिंग होनी चाहिए ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि केसेस जितने ज्यादा टेस्ट होंगे उतने ज्यादा ही सामने हकीकी तौर पर दादोशुमार आ सकेंगे। प्रोफेसर जावेद अकरम साहब आपने वक्त दिया, शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम के अगले हिस्से की जानिब बढ़ते हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पर हमले को 1 माह से ज्यादा का अरसा गुजर गया। वतन दुश्मनों ने हमला तो पाकिस्तानी मईशत को तबाह करने के लिए किया था, लेकिन इस हमले ने ऐसा क्या किया कि स्टॉक मार्केट रुकने का नाम ही नहीं ले रही। 1 माह में 14% यानी कि 4500 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। सरमायाकारों और मालियाती इदारों की जानिब से ऑयल एंड गैस सेक्टर, रिफाइनरी सेक्टर, सीमेंट फैक्टर, फर्टिलाइजर सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर में खरीदारी का रुझान देखा गया है। और ऐसा ही एसेक्स ने माली साल का शानदार आगाज किया। जुलाई में 11 अरब शेयर्स के सौदे हुए, जो 3 बरस का सबसे ज्यादा माहाना हजम है। मईशत और कारोबारी माहौल में खुशगवार हवाएं चल पड़ी हैं। महासिल में 57 अरब रुपए का इजाफा, जबकि बरामदात भी 5.8% बढ़ गई हैं। इसी मामले पर बात करने के लिए अकील करीम ढेडी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये बताइए कि स्टॉक मार्केट मुसलसल तेजी की जानिब जा रही है, इसकी वजह क्या है? उसकी बहुत सारी वजूहत है और कोई एक वजह नहीं है। गवर्नमेंट ने अच्छी पॉलिसी दी है और उसके रिजल्ट अच्छे आने शुरू हो गए हैं, क्योंकि सबसे पहले आप ये देखें कि गवर्नमेंट ने अपने रुपये में एक्चुअल वैल्यू पे लेके आई है। जब एक्चुअल वैल्यू पे रुपये आता है तो आपकी एक्सपोर्ट बेहतर होती है, आपकी इंपोर्ट कम होती है। फिर तीसरा जो हाउसिंग पॉलिसी दी है वो ज़बरदस्त किस्म की पॉलिसी दी गई है और उसकी वजह से हम पाकिस्तान में एक्टिविटीज़ जनरेट होते हुए देख रहे हैं। पिछले दिनों अगर हम ये देखें कि मार्केट ओवर सोल्ड भी थी
اور مارکیٹ میں سیلنگ کا رجحان زیادہ تھا، پروپیگنڈا بہت زیادہ ہو رہا تھا اکنامی کے حوالے سے، جو کہ حقیقت میں اس کا کوئی دور دور تک واسطہ بنتا نہیں تھا. لیکن یہ ہے کہ جب یہ گورنمنٹ نے کام کرنا شروع کیا اور امپلیمنٹ ہونی شروع ہوئی چیزیں، تو یہ لوگوں کو جو نمبرز ملے وہ نمبرز بھی بہتر ہوئے ہیں، ایکسپورٹ کے نمبر بہتر ہوئے ہیں، امپورٹ کے نمبر میں کمی آئی. تو یہ سارے جتنے بھی ڈیسیزن آپ دیکھیں تو گورنمنٹ کے یہ ڈیسیزن پازیٹیو آ رہے ہیں، آ بھی چکے ہیں اور آ بھی رہے ہیں. اس کے علاوہ جو گورنمنٹ نے جو امپورٹ کم کی تھی اس کی وجوہات بھی یہ ہے کہ ان کو ظاہری بات ہے کہ ریونیو کسٹم سے کم آیا تھا، اور اس کے باوجود بھی اگر آپ دیکھیں تو ریونیو ٹارگیٹ جو انہوں نے ریوائز دیا تھا وہ تقریباً انہوں نے اچیو کر لیا ہے، جو کہ وہ بھی اچیو نہیں ہونا چاہیے، لیکن گورنمنٹ نے وہ سارے نمبر اچیو کیے ہیں. تو اس معاملے میں اگر آپ دیکھنے جائیں تو ہمارے اب جو کارپوریٹ ریزلٹ آئیں گے وہ بہت زیادہ بہتر ریزلٹ آئیں گے. اور گاڑیوں کی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے ڈیمانڈ کافی سلو ہو گئی تھی، کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ انٹرسٹ ریٹ آپ کے بڑھ گئے تھے. اس کے بعد جب انٹرسٹ ریٹ نیچے آئے تو اس میں ڈیمانڈ نکلی ہے، سیمنٹ کی ڈیمانڈ بڑھی، اسٹیل کی ڈیمانڈ بڑھنی شروع ہو گئی. باقی بھی جتنے سیکٹر ہے، ٹیکسٹائل آپ کی ایکسپورٹ اس کی اچھی ہونی شروع ہو گئی، پھر رائس آپ نے اچھا ایکسپورٹ کر دیا. اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں تو میٹ وغیرہ میں بھی آپ کی اچھی ایکسپورٹ ہوئی. آئی ٹی سیکٹر نے اچھا پرفارم کیا، وہاں بھی آپ نے اچھے ایکسپورٹ کے نمبر اچیو کیے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ پاکستان میں خوشخبریاں ایک کے بعد ایک آنا شروع ہو چکی ہیں، اور ابھی بھی ہم فردر بھی ہاؤسنگ پالیسی کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ہاؤسنگ سیکٹر میں بہت بڑی ایکٹیویٹیز ہوگی، اور وہ بھی آپ کی انڈسٹری کو ایک بوم دے گی. پھر سی پیک آپ کے سر پہ کھڑا ہوا ہے، وہاں سے بھی آپ ایکٹیویٹیز جنریٹ کر سکتے ہیں. آپ کے پاس سب سے جو اچھی بات ہے کہ پاور سیکٹر میں پاور آپ کے پاس سرپلس پڑی ہے، تو جب وہ بکنا شروع ہو جائے گی تو وہاں سے بھی آپ کو فائدہ یہ ہو جائے گا کہ کیپیسٹی پیمنٹ آپ کو تھوڑی کم دینی پڑے گی. یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں مزید بھی خوشخبریاں سامنے آئیں گی. عقیل صاحب، یہ جن سیکٹرز میں خریداری کا رجحان بڑھ رہا ہے، مجھے یہ بتائیے گا کہ مارکیٹ میں زیادہ خریداری کون کر رہا ہے؟ غیر ملکی سطح پر یہ خریداری ہو رہی ہے یا لوکل سطح پر؟ دیکھیں فورینرز کی طرف سے تو ہم نے تھوڑی بہت سیلنگ دیکھی ہے، زیادہ تر سیلنگ سائٹ پہ ہی ہیں، کیونکہ جب وہ پاکستان میں روپی تھوڑا سا ویک ہوتا ہے تو فورینرز کو ڈبل ہٹ پڑتی ہے. لیکن ہم نے لوکل اداروں کو ہم نے دیکھا ہے، جیسے انشورنس کمپنیاں ہیں، ان کے پاس پیسے کی بہت بڑی کوانٹٹی میں ان کے پاس پیسہ پڑا ہوا ہے. اور ظاہری بات ہے کہ انٹرسٹ ریٹ جب کم ہوتے ہیں، اب 13%، 13.25% کائبو ریٹ تھا، وہ آ گیا 7% پہ، تو اب ان کے لیے وہ چام رہتا نہیں ہے فکس انکم میں، تو وہ ظاہری بات ہے اکویٹی کی طرف جاتے ہیں، اور ان کے پورٹ فولیو بہت بڑے بڑے ہیں، اور ہم نے ان کو اچھی خاصی انویسٹمنٹ کرتے ہوئے دیکھے ہیں. ابھی تو گورنمنٹ کے بہت سارے ڈی ایف آئی ہے جو مارکیٹ میں انٹر نہیں ہو سکے. بہت ساری کامرشل بینک ہے جنہوں نے کیپٹل لاس بک کیا تھا، وہ اب کنورٹ ہو رہے ہیں کیپٹل گین کی صورت میں، تو ان کے بھی اب ریزلٹ اچھے ہو جائیں گے. جیسے پچھلے دنوں حبیب بینک کا ریزلٹ آیا، اس میں انہوں نے کیپٹل گین بک کیا تھا، اس کی وجہ سے اس کے ریزلٹ بہت اچھے ہو گئے. تو آگے بھی اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ جن لوگوں نے کیپٹل لاس بک کیا تھا وہ کیپٹل گین کی طرف کنورٹ ہونے ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کی ارننگز وغیرہ پہ بھی پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. اس کے علاوہ جو آپ کے اپنا جو بزنس ہے جو اس وقت جو ہٹ ہوئے ہیں، جیسے ٹورزم، ٹرانسپورٹ، یہ ابھی سلو ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ لاک ڈاؤن جب اسمارٹ لاک ڈاؤن کو بھی گورنمنٹ ختم کر دے گی تو اس میں بھی ہم بہتری ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں. تو اکراس دا بورڈ ہم دیکھیں گے کہ بہت سارے ایریا میں جہاں ان سب میں سے عقیل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے 2 سے 3 مہینے میں کون سا سیکٹر زیادہ اچھا پرفارم کرے گا، زیادہ اچھا بزنس کرے گا اسٹاک مارکیٹ میں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا آئل سیکٹر پرفارم کرے گا، پھر میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کا اسٹیل سیکٹر بھی پرفارم کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کا یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ سیمنٹ سیکٹر بھی پرفارم کرے گا، کیمیکل سیکٹر میں بھی بوم دیکھیں گے ہم. اور اسپیشلی گورنمنٹ نے جو بینیفٹ دیا ہے ایگریکلچر کو، وہ بہت بڑا بینیفٹ ہے. جی آئی ٹی سی گورنمنٹ نے ختم کر دیا، 10% سیل ٹیکس گورنمنٹ نے کم کیا، اس کی وجہ سے آپ کے فرٹیلائزر سیکٹر بھی پرفارم کرے گا، اور ایگریکلچرسٹ کو بھی بہت بڑا اس کا بینیفٹ ملے گا. پھر آٹو سیکٹر میں ڈیمانڈ آتی ہے، کیونکہ جب انٹرسٹ ریٹ گرتے ہیں وہاں بہت ڈیمانڈ آتی ہے، وہ بھی بہت بڑی پرفارمنس دیکھ سکتے ہیں اس میں بھی. اس کے ساتھ ٹیکسٹائل اسپیشلی میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کے بھی آگے ایکسپورٹس کے نمبر بڑھتے جا رہے ہیں اور بہتر نمبر آ رہے ہیں.
इवन पूरी दुनिया को अगर आप देखें तो कोविड की वजह से दुनिया तो हिली हुई है, लेकिन पाकिस्तान के नंबर बेहतर हैं। फिर आपके रेमिटेंस में भी कोई ज्यादा कमी नहीं आई। तो ये सारी चीजों को अगर हम इकट्ठा देखते हैं तो ये चीजें इंडिकेट करती है कि पाकिस्तान अब सही समय पे जा रहा है और पाकिस्तान में अच्छी खुशखबरियां हम देख सकते हैं। और स्पेशली जो गवर्नमेंट ने पाकिस्तान हाउसिंग के हवाले से जो पॉलिसी अपनाई है, ये पॉलिसी पूरे पाकिस्तान की इकोनॉमी को चेंज कर देगी। जहां हम लोग नेगेटिव ग्रोथ की बातें कर रहे हैं, हो सकता है कि सिर्फ आपके हाउसिंग सेक्टर से ही गवर्नमेंट को ग्रोथ 1 से 2 से 2.5% ग्रोथ यहां से हम देख सकते हैं। अच्छा। इसके अलावा फिर गवर्नमेंट ने डैम अनाउंस किए हैं। अभी एक और डैम आगे अनाउंस होने की बातें हो रही है जो बलूचिस्तान के साइड पे, हब की साइड पे गवर्नमेंट लाना चाहती है। फिर गवर्नमेंट सर्कुलर रेट पे काम कर रही है। इसके अलावा आप ये देखें कि गवर्नमेंट भी बिल्कुल एक्टिव है। स्टेट बैंक एक्टिव बैठा, फाइनेंस क्या मिनिस्ट्री भी इस लगी हुई सिचुएशन है। में ये कहना दुरुस्त होगा कि वर्स्ट इज ओवर, मईशत के अब अच्छे दिन आने वाले हैं? बिल्कुल, मैं आपकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूं। हमारे जितना बुरा टाइम था वो निकल चुका है। अब आगे बेहतरी होगी, क्योंकि आप ये देखें कि जब इंटरेस्ट रेट गिरते हैं तो एक्टिविटीज बहुत बढ़ती हैं। हम ये भी देख रहे हैं कि नई इंडस्ट्री बहुत लगनी शुरू हो गई है और लोग बड़े एक्सपेंशन में जा रहे हैं। आप देखें कि सीमेंट में बहुत बड़ी एक्सपेंशन हुई है, स्टील में बहुत बड़ी एक्सपेंशन हुई है, बाकी जगहों पे भी एक्सपेंशन बहुत हो रही है। ऑटो सेक्टर में नई गाड़ियां आई है और वो अपने प्रोडक्ट बेच रही है। होंडाई अपनी प्रोडक्ट बेच रही है। तो ये बहुत बड़ी बात है पाकिस्तान के लिए, ये कोई छोटी बात नहीं है। और ये जाहिर बात है कि इसका इम्पैक्ट आम आवाम तक पहुंचेगा और जब आम आवाम तक ये इम्पैक्ट पहुंचेगा तो वहां से भी हमें खुशखबरी मिलेगी, रिटेल लेवल तक ये खुशखबरी जा सकती है। तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट सही समय पे काम कर रही है और बिजनेस कम्युनिटी भी पूरी तरह फाल है। वो अपने प्रोजेक्ट में छोटे से छोटा, बड़े से बड़े, और आईटी में आप देखें पाकिस्तान में बहुत बड़ी बड़ी एक्सपेंशन हो रही है और बहुत बड़े बड़े ग्रुप आईटी में अपने बिजनेस शुरू कर रहे हैं। और ये देखें इस साल जो आईटी का आपका एक्सपोर्ट के नंबर बहुत बड़े नंबर आए हैं और ये साल इससे भी ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं हमारे लोग। तो इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूं कि जो लोगों ने पिछले जो मायूसी फैली हुई थी वो मायूसी अब खत्म हो रही है और लोग एक्टिव हो रहे हैं और पाकिस्तान की अकील साहब, इस मायूसी के साथ क्या महंगाई भी खत्म होगी? क्योंकि जो पिछले 2 महीने हैं वो हमने देखा कि महंगाई में कमी रही। अब ये जो पिछला महीना और अभी जो रवा महीना है इसमें महंगाई में इजाफा देखा जा रहा है। क्या इन इदारों के, इन सेक्टर्स के परफॉर्म करने से महंगाई पर भी कोई असर पड़ेगा? महंगाई में कमी आएगी कोई क्या? बिल्कुल, ये आपका बहुत अच्छा सवाल है। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, क्योंकि गवर्नमेंट को फोकस करने की जरूरत है। गवर्नमेंट को सप्लाई लाइन को बेहतर करने की जरूरत है। व्हीट गवर्नमेंट किसी सूरत में महंगी नहीं होनी चाहिए, उससे हर गरीब आदमी पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट आता है। और गवर्नमेंट ने, और अभी क्रॉप हमारी खत्म भी नहीं हुई होगी और 35 रुपए की प्राइस पे गवर्नमेंट ने भी बाई की है, बाकी गवर्नमेंट, सूबाई गवर्नमेंट ने भी बाई की होगी। तो इसकी सप्लाई को बेहतर करने की जरूरत है। और अगर गवर्नमेंट उनको व्हीट 35 रुपए में दे रही है तो आटे की प्राइस 40 रुपए क्रॉस नहीं करनी चाहिए। इसके ऊपर गवर्नमेंट को फोकस करने की जरूरत है, क्योंकि इससे लोगों की कमर टूट जाती है। ये गरीब आदमी के लिए सबसे बड़ी जो महंगाई होती है वो व्हीट और रोटी होती है। इसको गवर्नमेंट को सप्लाई लाइन को बेहतर करने की जरूरत है और गवर्नमेंट ने अच्छा डिसीजन लिया है कि व्हीट की इंपोर्ट पे सारी ड्यूटीज खत्म कर दी है। लेकिन मैं ये समझता हूँ दूसरी तरफ ये भी देखना चाहिए कि जो लोकल व्हीट पड़ी है इसकी सप्लाई थोड़ी बढ़ाने की जरूरत है, ताकि कोई आदमी ब्लैक मार्केटिंग ना करे और गवर्नमेंट को नुकसान ना पहुंचाए। आपकी ये बात कि जो महंगाई ईद की वजह से भी हम कह सकते हैं कि थोड़ी महंगाई बढ़ी है, फिर गर्मी इस दफा बहुत ज्यादा पड़ गई है, उसकी वजह से भी हम समझते हैं कि आपकी लाइव स्टॉक और डेयरी में थोड़ा बहुत हिट पड़ती है, क्योंकि जब गर्मी ज्यादा पड़ती है तो दूध प्रोड्यूस करना कम हो जाती है, गायें भैंसे उनका, तो ये भी एक वजह है। उसकी वजह से भी आपके मिल्क महंगा हुआ है। लेकिन मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट अगर इसको फोकस करेगी तो यहां से भी गवर्नमेंट अच्छे डिसीजन लेके अच्छी सिचुएशन क्रिएट कर अच्छा अकील साहब, शॉर्टली जाते जाते मुझे ये भी बताइएगा कि अब जिस तरह से कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ये मुतालबा कर रही है कि हालात हाजरा को सामने रखते हुए आइंदा आने वाले 5 साल के लिए कराची को फौज के हवाले कर देना चाहिए, आप इससे मुत्तफिक हैं या मुखालिफत करते हैं इसकी? देखें, मैं आपको एक बात जरूर कहूंगा कि गवर्नमेंट को जरूर कराची के हवाले से डिसीजन लेने होंगे और सूबाई गवर्नमेंट के साथ
इनको अपने अटैच होके उनके या तो उनसे काम करवाने की जरूरत है या वफाक अपनी जिम्मेदारी पूरी करे, क्योंकि कराची इस वक्त अगर आप देखें तो पूरे पाकिस्तान में कराची वाहिद सिटी है जो दिन ब दिन पीछे जा रही है और पूरा मुल्क आगे जा रहा है। तो ये नाइंसाफी हो रही है कराची के साथ, लेकिन इसके लिए मैं ये नहीं कह सकता कि आप उसको फौज के हवाले करें। मैं सिर्फ यही कहूंगा कि इसके लिए कोई ऐसे डिसीजन लिए जाए और फौज को भी इसमें इन्वॉल्व होना चाहिए ताकि कराची के रहने वालों को ये फील ना हो कि हमारे साथ सोतेला सलूक हो रहा है। तो मैं ये समझता हूं उसके लिए गवर्नमेंट को जो बेहतर डिसीजन है, सूबाई गवर्नमेंट अगर काम करती है तो अच्छी बात है, नहीं करती है तो जाहिर बात है कि उनकी हुज्जतें पूरी कर लेनी चाहिए ताकि कल को वो शिकायत ना करे। और उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि कराची में जो मुश्किलात है उस मुश्किलात को दूर करें। सीवरेज की प्रॉब्लम है, पानी का इशू है और जाहिर बात है करप्शन बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। तो ये सारी चीजों को सूबे सिंध को टैकल करने की जरूरत है। अगर वो इसमें नाकाम हो जाती है तो वफाक की जिम्मेदारी बनती है कि कोई ऐसे डिसीजन लिए जाए। आपका ये कहना है कि सूबाई हुकूमत को अपना काम करना चाहिए, लेकिन अगर वो ठीक से काम नहीं करते तो वफाकी हुकूमत को भी अपना रोल अदा करना चाहिए। और जाहिर बात है अगर मईशत से अच्छी खबरें आ रही हैं तो अवामी सम्राट भी सामने आने चाहिए, अवाम तक भी अच्छी खबरें पहुंचनी चाहिए। अकील करीम डेडी साहब, आपने वक्त दिया, आपका शुक्रिया। एक अफसोसनाक वाकया आपके साथ शेयर करते हैं। यहाँ पर कराची में दिलखराश वाकये से इंसानियत शर्मा गई है। मंजूर कॉलोनी में वहशी और दरिंदा सिफ्त अफराद ने नौज़ायदा बच्ची को दूसरी मंजिल से नीचे फेंक दिया। इंतहाई जख्मी बच्ची मौजिज़ाना तौर पर बच गई। जो इस वक्त छिपा वेलफेयर के पास है, रमजान छिपा का ये कहना है कि 35 साल में ऐसा नहीं देखा कि कोई इमारत से गिरा हो और बच गया हो। बच्ची की माँ और नाना इस वक्त पुलिस कस्टडी में हैं और पुलिस के मुताबिक बच्ची की माँ गैर शादीशुदा है और उसकी पैदाइश भी सुबह 4:30 बजे घर पर हुई है, जिसके बारे में किसी मोहल्लेदार को कोई खबर नहीं थी। इस वक्त बच्ची की हालत कैसी है? मेरे साथ रमजान छिपा साहब मौजूद हैं। रमजान साहब, ये एक ऐसी खबर है कि मैं लफ्ज़ अदा नहीं कर पा रही इस खबर के बारे में। इंतहाई ये अफसोसनाक, क्या कहे इस बारे में बंदा, इस खबर के बारे में। मुझे सबसे पहले बताइएगा कि ये बच्ची इस वक्त किस हाल में है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। और जहाँ तक आज के ये दिलखराश वाक़े का और अफसोसनाक वाक़े का ताल्लुक़ है, तो आप यकीन जानें कि आज जब ये वाक़या हुआ तो दिल मेरा, जब से ये मुझे ख़बर मिली और जब से हमने इस बच्ची को अपनी तहवील में लिया है, तो दिल बहुत अफसरदा है, दिल बहुत रंजीदा है कि इंसानियत को शर्मा देने वाला वाक़या आज जो है वो ये पेश आया है कि जब ये आज सुबह के वक्त में हमारे कंट्रोल के ऊपर, जो कंट्रोल का हेल्पलाइन नंबर है 1020, उस पर जब ये कॉल हमें मौसूल हुई कि एक जो है वो नौज़ायदा बच्ची जो है वो बहुत तशवीशनाक हालत के अंदर जो पड़ी हुई है, तो आप इसको आगे उठा के ले जाएं। जब छिपा के मददगार और छिपा के एम्बुलेंस वहाँ पहुँचे मंजूर कॉलोनी के उस इलाके में, उस घर के पास, और जब हमने देखा, हमारे मददगारों ने देखा, हमारे रजाकारों ने देखा कि वो बच्ची जो है बिल्कुल बरहना हालत में थी, खून में लथपथ थी और बेहोशी के आलम में थी। उसको शदीद तशवीशनाक हालत के अंदर जो है वहाँ से उठाया गया और कपड़े की चादर में उसको लपेट कर अस्पताल की तरफ जो है वो रश किया गया, अस्पताल की तरफ लेके भागे। और अस्पताल में जब हम जिना अस्पताल में पहुँचे NICH में, तो वहाँ डॉक्टरों को बताया कि ये इस तरीके से ये वाक़या पेश आया जहाँ से हम उठा के लेकर आए। तो मैं उन तमाम NICH के डॉक्टरों को जो है वो सलाम पेश करता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने जिस तरीके से वहाँ इलाके में मंजूर कॉलोनी में इंसानियत को शर्मा देने वाला वाक़या किया, उस मोहब्बत और उस प्यार के साथ उन डॉक्टरों ने जो है और हमारे छिपा के रजाकारों ने और डॉक्टरों ने उसको लेके आए और उसको जो है उसका ट्रीटमेंट शुरू किया। बच्ची जिस वक्त हमने उसको उठाई तो इंतहाई तशवीशनाक हालत थी, बेहोश थी। रमजान साहब, अब बच्ची की हालत कैसी है? जी, अब बच्ची की हालत पहले से तो बेहतर है, लेकिन जो है अभी भी वो मेडिकल ट्रीटमेंट में है, उसका जो है इलाज मुआवजा हो रहा है और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से दुआ है, छिपा फाउंडेशन पूरी कोशिश कर रहा है कि उसकी जो है जल्द से जल्द अल्लाह ताला उसके इलाज मुआवजे के हवाले से उसको सेहत तंदुरुस्ती दे और फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि उसका क्या करना है। रमजान साहब, इस बच्ची के जो जानने वाले हैं, इसकी माँ से किसी किस्म का आपका कोई राब्ता हुआ? किसी ने इस बच्ची के हवाले से आपसे राब्ता किया? क्या आपको मालूम हो पाया इस बच्ची के बारे में? ऐसा सलूक क्यों किया गया इसके साथ?
یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے یا جن لوگوں نے یہ عمل کیا وہ بہتر جانتے ہیں، لیکن اب تک ہم سے چھیپا فاؤنڈیشن نے آفیشیلی کسی نے بھی چھیپا فاؤنڈیشن سے رابطہ نہیں کیا اب تک۔ رمضان صاحب، میں پھر سے آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ڈاکٹرز نے اس بچی کی حالت کے بارے میں کیا بتایا؟ اس بچی کو کتنے زخم آئے؟ کیا کوئی بہت گہرا زخم بھی ہے؟ دوسری منزل سے بچی گری اور یہ اللہ کا معجزہ ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بچی ابھی تک زندہ ہے، بچ گئی ہے بچی۔ جی بالکل، میں نے پہلے بھی کہا، آئی ریپیٹ اگین، کہ جو ہے یہ میری 35 سالہ جو سماجی خدمات کا سفر ہے اس میں میں نے یہ پہلا ایسا واقعہ دیکھا ہے کہ کوئی عمارت سے گرا ہو اور وہ بچ گیا ہو۔ تو یہ بچی جو ہے معجزانہ طور پر، یہ اللہ کا کرشمہ ہے، معجزانہ طور پر یہ بچی بچ گئی ہے۔ اور بات وہی ہے، ہم کہتے ہیں کہ اللہ نے جس کی جتنی سانسیں لکھی ہوئی ہیں تو اس نے وہ ضرور گزارنی ہے۔ مارنے والے سے بچانے والا جو ہے وہ بہت بڑا ہے، اور یہی واقعہ آج ہم نے معجزاتی طور پر، کرشماتی طور پر جو ہے اللہ کی جو قدرت ہے وہ آج ہم نے دیکھی کہ ایسا واقعہ ہم نے دیکھا ہے کہ بڑے بڑے لوگ عمر کے جو ہے وہ گر جاتے ہیں، جوان لوگ جو ہے وہ گر جاتے ہیں، وہ بچ نہیں پاتے، اور یہ معصوم سی بچی جو چند لمحے ہی پیدا ہوئی تھی اس کو جو ہے عمارت سے باہر پھینک دیا جاتا ہے اور وہ معجزاتی طور پر جو ہے کرشماتی طور پر بچ جاتی۔ تو یہ اللہ کا ایک معجزہ، یہ کرشمہ ہی ہے۔ جی رمضان صاحب، ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ جن کے اندر شاید انسانیت کا جذبہ ہی باقی نہیں رہا؟ ایسے بچوں کو اگر رکھنا نہیں چاہتے تو جھولے میں ڈال دیں، چھپا کے حوالے کر دیں، عیدھی سینٹر بھیج دیں، ایسا سلوک نہ کریں۔ کیا میسج دینا چاہیں گے آپ ایسے لوگوں کے لیے؟ دیکھیں، میں بار بار یہ اپیل کرتا رہا ہوں، پچھلے 35 برسوں سے یہ اپیل کر رہا ہوں کہ خدا را کوئی بھی وجہ ہو، چاہے کوئی بھی ریزن ہو، آپ ان نومولود بچوں کو جو ہے کچرا کنڈیوں میں، اس طریقے سے عمارتوں سے اور گندی گلیوں میں، گٹروں میں، گندی جگہوں پر ان بچوں کو، نومولود بچوں کو نہ پھینکیں، کیونکہ جب یہ پھینک دیے جاتے ہیں تو وہاں پر چیل، کوے، کتے، بلیاں، یہ سب ان کو جو ہے وہ نوچ کھاتے ہیں۔ تو بات یہ کہ ہر انسان کے روح جو ہے وہ پروردگار نے اس انسان کے جسم میں دینی ہوتی ہے، تو یہ بھی جو روح ہے اس بچی کی، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے دی۔ تو مخلوق تو اپنی جگہ، خالق مخلوق تو اللہ تعالیٰ ہے، تو آپ کون ہوتے ہیں؟ یہ آپ کو کس نے حق دیا ہے کہ آپ کسی انسان کو اس طریقے سے عمارت سے پھینک دیں، کسی بچے کو اس طریقے سے عمارت سے پھینک دیں، یا کسی بچے کو کچرا کنڈیوں میں پھینک دیں اور اس کی جان چلی جائے اور وہ اللہ میاں کو پیارا ہو جائے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انسان کا قتل نہیں بلکہ یہ پوری انسانیت کا قتل ہے۔ تو میں باہر یہ اپیل کر رہا ہوں، اور آج آپ کے پروگرام کے توسل سے، آج سما ٹی وی کے پروگرام کے توسل سے، آپ کے پروگرام کے توسل سے میں ایک بار پھر یہ اپیل کرتا ہوں لوگوں سے کہ خدا را کوئی بھی وجہ ہو، کوئی بھی ریزن ہو، آپ ان نومولود بچوں کو جو ہے وہ مارے نہ، قتل نہ کریں، بلکہ چھیپا کے سینٹروں کے باہر چھیپا کے جھولے لگیں، آپ ان میں آ کے ان بچوں کو ڈال دیں۔ آپ سے چھیپا فاؤنڈیشن یا چھیپا کا رضاکار یا مددگار کسی قسم کا کوئی کوشچن نہیں کرے گا، کوئی سوال نہیں کرے گا، آپ سے نہیں پوچھے گا کہ کیا وجہ تھی، کیا لے کر آئے، کیا ریزن تھی، بلکہ وہ اس کو رکھ کے، چھیپا فاؤنڈیشن کے پاس ہزاروں کی تعداد میں بے اولاد جوڑوں کی اپلیکیشن موجود ہے، اور ان کو جو ہے ہم اچھے جو ہے لوگ ہیں ان کو سلیکٹ کر کے ان کو وہ بچے جو ہے پچھلے 35 برسوں سے بے اولاد جوڑوں کی گودیں جو ہے ہم بھر رہے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے فضل و کرم سے ان کی گودوں کو آباد کر رہے ہیں۔ تو ہم میں بھی ایسے لوگوں سے یہی درخواست کرنا چاہوں گی کہ انسان ہے، خدا را انسانیت کا ہی بھرم رکھ لیں۔ رضوان چھیپا صاحب، آپ نے وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کے اتنا ہی، شو پر اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔